बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। आप देख रहे हैं UAE उर्दू न्यूज़ और मैं हूं सत्ता लगारी। खबरों की तफसील की तरफ जाने से पहले एक रिक्वेस्ट, अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ बेल के आइकॉन के ऊपर भी क्लिक कर दीजिए। अब चलते हैं खबरों की तफसील की तरफ। दोस्तों, कुछ गैर हाजिरी के बाद एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। चलते हैं खबरों की तरफ। तस्वीर लेने पर 1 लाख दरहम जुर्माना होगा। अब इस खबर की तफसील। मुत्तहिदा अरब अमारात में तस्वीर लेने या रिकॉर्डिंग करने पर 1 लाख दरहम तक जुर्माना और 2 माह तक कैद की सज़ा हो सकती है। जब आप फिल्म थिएटर में थे, क्या आपने कभी फिल्म का स्नैपशॉट या वीडियो लिया है? अगर आप ऐसा करते हैं तो आपको भारी जुर्माने का सामना करना पड़ सकता है और मुमकिन तौर पर जेल में भी वक्त गुजारना पड़ सकता है। ये एक ऐसा तर्ज अमल है जिसमें बहुत से लोग मशगूल रहते हैं। इस हकीकत के बावजूद कि फिल्म के आगाज़ से पहले एक मशवरा शाये किया जाता है, जिसमें फिल्म देखने वालों से कहा जाता है कि वो तस्वीर या फिल्में ना लें, क्योंकि ऐसा करना मुल्क के कॉपीराइट कवानीन की खिलाफ वर्जी है। अपर केस लीगल एडवाइजरी के मैनेजिंग पार्टनर अलेक्जेंडर क्यू के मुताबिक मुत्तहिदा अरब अमारात में फिल्म के मवाद की कॉपीराइट होल्डर की इजाज़त के बगैर सिनेमा में फिल्म देखते हुए फिल्म के सीन को फिल्माना या तस्वीर बनाना कानून के खिलाफ है। 2021 का एक नया वफाकी कानून नंबर 38 था, जिसमें कॉपीराइट और पड़ोसी के हकूक़ का अहाता किया गया था, जिसे मुत्तहिदा अरब अमारात की हुकूमत ने 2021 में जारी किया था। इस नए कानून ने 2002 के साबका वफाकी कानून नंबर 7 की जगह ली थी और जनवरी 2022 में नाफिजुल अमल हुआ। कोकेफ के मुताबिक जहां तक कॉपीराइट की खिलाफ वर्जी का ताल्लुक है, मुत्तहिदा अरब अमारात के वफाकी कानून नंबर 38 के 2021 के आर्टिकल 39, 40 और 41 ऐसे जुर्माने कायम करते हैं जिनमें जुर्माने, कैद और खिलाफ वर्जी करने वाली कापियों को जब्त करना और तलब करना शामिल हो सकता है। ये सज़ाएं उन कार्रवाइयों के अलावा हैं जिन्हें कॉपीराइट की खिलाफ वर्जी तस्वुर किया जाता है, जैसे कॉपीराइट के मालिक की इजाज़त बगैर कॉपीराइट वाले काम को दोबारा पेश करना, तकसीम करना और इसका इबलाग करना। UAE में कॉपीराइट के मालिकान से पहले इजाज़तनामा हासिल किए बगैर थिएटर में फिल्म देखते हुए किसी भी फिल्म के मनाजर को रिकॉर्ड करना या इसकी तस्वीर लेना खिलाफ कानून है। ये जुर्म कॉपीराइट के खिलाफ वर्जी तस्वुर किया जाता है और वो ऐसा करने वाले को 1 लाख दरहम तक जुर्माने और या फिर 2 माह तक कैद की सज़ा भी हो सकती है। अब चलेंगे अपनी नेक्स्ट अपडेट की तरफ। अजमान में खौफनाक ट्रैफिक हादसा, एक ही खानदान के 5 अफराद जाँ बहक। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मुत्तहिदा अरब अमारात में अजमान के इलाके मसफूत में ट्रैफिक हादसे में एक ही खानदान के 5 अफराद जाँ बहक हो गए। कार और ट्रक के दरमियान खौफनाक तसादम हुआ। ये हादसा हत्ता शहर से वापसी पर पेश आया। नेशनल ने अजमान पुलिस के हवाले से कहा कि ऑपरेशन रूम को बुध की सुबह इतला मिली कि अल वतन स्ट्रीट पर हादसा पेश आया है। पुलिस और इमदादी टीमें फौरी तौर पर जाए हादसा की तरफ रवाना कर दी गईं। एक 4 व्हीलर सामने से आने वाले ट्रक से टकरा गया। इमराती ड्राइवर, इसकी बीवी, 2 बेटियां और एक भतीजी मौका पर ही जाँ बहक हो गए। खानदान की 2 बच्चियां जख्मी हुई, जिन्हें शेख खलीफा अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। उनकी हालत मुस्तहकम बताई जा रही है। इब्तदाई रिपोर्ट में बताया गया है कि हादसा ड्राइवर के सड़क से नज़र हटने के बायस पेश आया। मुतासरा का खानदान सियाहती शहर हत्ता में नए साल की छुट्टियां गुजारने के बाद वापस अबू ज़ैबी जा रहा था। मसफूत अजमान का एक पहाड़ी इलाका है जो हत्ता के करीब वाक़ है। अलवतन रोड दोनों इलाकों के दरमियान नकल हमल के राब्ते का काम करती है। अजमान पुलिस ने तमाम ड्राइवरों से कहा है कि वो मोहतात रहें, रफ्तार की हद पर अमल करें और गाड़ी चलाते वक्त तवज्जो दें। अब चलेंगे अपनी नेक्स्ट अपडेट की तरफ। UAE हिंदुस्तानी ड्राइवर ने 2 करोड़ दरहम जीत लिए। अब इस खबर की तफसील। मुत्तहिदा अरब अमारात में अल ऐन में मुकीम हिंदुस्तानी ड्राइवर ने 2 करोड़ दरहम की लॉटरी जीत ली। मुत्तहिदा अरब अमारात में एक हैरान कुन वाक़या पेश आया, जहां अल ऐन शहर में एक भारतीय ड्राइवर ने 2 करोड़ दरहम की लॉटरी जीती। गल्फ न्यूज़ के मुताबिक अल ऐन में मुकीम प्राइवेट ड्राइवर मुनव्वर फिरोज ने सीरीज 259 बिग टिकट लाइव ड्रा में 2 करोड़ दरहम की लॉटरी जीती है। मुनव्वर फिरोज ने कहा कि वो पिछले 5 सालों से हर माह टिकट खरीद रहे हैं और अब भी यकीन नहीं आता कि इसने बड़ा इनाम जीत लिया है। जब उनसे पूछा गया कि इतने पैसों का क्या करेंगे, तो इसके जवाब में उन्होंने कहा कि मैं इसके बारे में नहीं जानता, क्योंकि मुझे बिल्कुल भी ऐसा होने की तवक्को नहीं थी। मैं अब भी हैरान हूँ और कुछ देर मज़ीद सोचूंगा कि इनाम का क्या करना है।
متحدہ عرب امارات، پاکستانی شہری نے 1.25 ارب روپے کا جیک پاٹ جیت لیا۔ اب اس کی تھوڑی سی تفصیل آپ سے شیئر کریں گے۔ اسلام آباد سے تعلق رکھنے والے پاکستانی شہری نے متحدہ عرب امارات کے ایمریٹس ڈرا میں بڑا جیٹ پاٹ جیت لیا۔ ایزی 6 گیم کے حالیہ فاتح محمد انعام نے 15 ملین درہم کا جیک پاٹ جیتا ہے، جو کہ 1 ارب پاکستانی روپے سے زیادہ ہے۔ محمد انعام کا کہنا ہے کہ ان کی اولین ترجیح زندگی بھر کی خواب کو پورا کرنا، جس میں حج بھی شامل ہے۔ محمد انعام اسلام آباد میں پیدا ہوئے اور متحدہ عرب امارات میں مقیم ہیں، اور وہ ابوظہبی میں واقع ایک نجی فرم فائنانس ایڈیٹر ہیں۔ انعام کا لاٹری خریدنے کا سفر 2021 میں شروع ہوا، جب اس نے سوشل میڈیا پر ایک اشتہار دیکھا۔ اگر وہ کافی عرصہ سے لاٹری میں حصہ لے رہے تھے، لیکن اب اس کی استقامت رنگ لے آئی ہے۔ اب چلیں گے اپنی نیکسٹ اپڈیٹ کی طرف۔ امارات کا فضائی کرایوں میں 60% تک کمی کا منصوبہ۔ اب اس خبر کی تفصیل۔ جنوری کے وسط کے بعد متحدہ عرب امارات کے ہوائی کرایوں میں 50% تک کمی ہو سکتی ہے۔ زیادہ مانگ والے راستوں پر ہوائی کرایوں میں بھی زبردست کمی کی جائے گی۔ سالانہ شاپنگ فیسٹیول کی وجہ سے دبئی کے کرائے اس وقت 25 سے 50% زیادہ ہیں۔ شاپنگ سیزن ختم ہونے پر فضائی کرایوں میں بھی کمی کی جائے گی۔ ٹریول انڈسٹری کے ذرائع نے بتایا کہ فضائی کرایوں میں 50 سے 60% تک کمی کی جا سکتی ہے۔ فضائی کرایوں میں کمی جنوری 2024 کے دوسرے اور تیسرے ہفتے سے نظر آئے گی۔ یہ بات دبئی میں قائم ایم پی کیوٹر ٹریول اینڈ ٹورزم کے CEO ملیون پراڈو نے بتائی۔ سعودی عرب، ہندوستانی کو قتل کرنے والے بنگلہ دیشی بھائیوں کو سزائے موت۔ اب اس خبر کی تفصیل۔ سعودی عرب میں جازان کے علاقے میں ایک ہندوستانی شہری کو قتل کرنے والے بنگلہ دیشی بھائیوں کو موت کی سزا سنا دی گئی۔ سعودی میڈیا ذرائع کے مطابق جازان کے علاقے میں رہنے والے 2 بنگلہ دیشیوں نے رقم کے لین دین کے تنازع پر اپنے بھارتی ساتھی کو قتل کر دیا تھا۔ نامعلوم بنگلہ دیشی قاتلوں کی جانب سے قتل کے بعد لاش کو دفن کر کے شواہد مٹانے کے تمام ممکنہ کوششوں کے باوجود پولیس اہلکاروں نے واقعہ کا علم ہونے پر قاتلوں کو گرفتار کر لیا تھا۔ پولیس انتظامیہ کے مطابق ملزمان نے گرفتاری کے فوراً بعد ہی اعتراف جرم کر لیا تھا۔ پولیس افسران نے واقعے کی تفصیلات بتاتے ہوئے بتایا کہ ملزمان نے پہلے بھارتی شہری کو گاڑی میں بٹھا کر صحرا میں لے گئے اور اس کے گلے میں رومال ڈالا، پھر منہ میں کیڑے مار دوا چھڑک کر اس کا گلا دبا دیا۔ تحقیقات کے بعد بنگلہ دیشی بھائیوں کا چالان فوجداری عدالت میں جمع کرایا گیا، جس پر عدالت نے انہیں سزائے موت سنائی ہے۔ تھانے میں خاتون کو پولیس نے گولی مار دی، ویڈیو وائرل۔ اب اس خبر کی تفصیل۔ بھارتی ریاست اتر پردیش میں ایک پولیس اسٹیشن کے اندر پولیس افسر کے پسٹول سے چلائی گئی گولی کی زد میں آ کر خاتون زخمی ہو گئیں۔ واقعے کی CCTV فوٹیج میں سامنے آ گئی۔ بھارتی میڈیا کے مطابق یہ واقعہ علی گڑھ میں پیش آیا، جہاں کوٹ کوتوالی کے علاقے میں تھانے کے اندر 50 سالہ خاتون عشرت اپنے پاسپورٹ کے بارے میں پوچھ گچھ کرنے پولیس اسٹیشن آئی تھی۔ وہ عمرہ پر جانا چاہتی تھی، لیکن پولیس نے اسے تھانے بلایا۔ وہ اپنے ایک رشتہ دار کے ساتھ تھانے میں پہنچی، جہاں انسپکٹر منوج شرما نے پستول سے فائر کیا اور گولی خاتون کے سر میں لگی، جس سے وہ شدید زخمی ہو گئی۔ انہوں نے فوری طور پر علاج کے لیے جواہر لال نہرو اسپتال منتقل کیا گیا، جہاں ان کی حالت تشویشناک بتائی جاتی ہے۔ خاتون کے اہل خانہ کا کہنا ہے کہ بھارتی پولیس پاسپورٹ کا NOC دینے کے لیے خاتون سے رشوت مانگ رہی تھی۔ وہ تھانے میں ان کی پولیس سے طلاق کلامی ہوئی۔ اس واقعے میں ملوث انسپکٹر منوج شرما کو معطل کر دیا گیا ہے اور اس کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا، لیکن وہ مفرور ہے اور ابھی تک قانون کی گرفت سے باہر ہے۔ دوستو یہ تو تھی کچھ اہم اپڈیٹ جو آپ دوست شیئر کری ہیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ اپڈیٹ کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔